अस्सलाम वालेकुम सामीन, आप सुन रहे हैं वतन रेडियो निज़ाम जदीद और मैं हूं आपका मेज़बान तारिक सिद्दीकी। पूरी पाकिस्तान फर्स्ट कोर टीम की तरफ से आप सबको रमज़ान मुबारक और साथ ही में जश्न आज़ादी मुबारक। सामीन, आज का हमारा जो टॉपिक है वो जश्न आज़ादी के हवाले से जनाब जनरल हमीद गुल साहब हमारे साथ डिस्कस करेंगे। जनरल साहब जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं। सामीन, मुझे लगता है कि आप पहले ही इनकी कैरेक्टर से, इनके मोराल से आप बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। एक मुहिब वतन पाकिस्तानी, एक जंगी तजर्बेकार, वॉर वेटरन, साबिका ISI चीफ। जनरल साहब एक बहुत जाने माने और मशहूर सिपाही जिन्होंने पाकिस्तान का बहुत ज़बरदस्त तरीके से दफा किया 80 की दहाई में, और इन्होंने सोवियत यूनियन को बहुत शानदार तरीके से तोड़कर अलग किया। और यही नहीं बल्कि इन्होंने हालिया में ही अमेरिका से टक्कर लेकर पाकिस्तानी कौम को ये बावर कराया कि पाकिस्तानी कौम किसी भी शैतान या फिर शैतानी क़ुव्वत से डरने वाली नहीं, और अपने दीन पर हमेशा, अपने जज्बे को और अपने किरदार को हमेशा कायम रखने वाली एक कौम है। अस्सलाम वालेकुम जनरल साहब, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू सदीकी साहब। जी जनरल साहब, मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि अब हमारे मुल्क को 63 साल हो चुके हैं बने हुए, तो आप इस 2010 के महाज पर आप पाकिस्तान को कहाँ देखते हैं? पाकिस्तान इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। मुश्किलात हैं, इसमें कोई शुबा नहीं, लेकिन पाकिस्तान ने क्योंकि एक बहुत बड़ा काम करना है, तारीखी काम करना है, इसकी वजह से पाकिस्तान को मुश्किलात का सामना है। हमारा महल बखू, हमारा नजरियाती तशख़्ख़ुस और फिर हमारी जो एक न्यूक्लियर सलाहियत और उसके साथ एक आला दर्जे की फौज, ये सारे मिलके हमारे लिए जहां बहुत तक़वियत और तवानाई का बायस बनते हैं, वहीं पे हमारे लिए मुश्किलात का सामान भी लाते हैं। तो ये हमारी बदकिस्मती अलबत्ता ये है कि इस नजरियाती मुमलिकत को गुज़श्ता 63 ईयर्स में कोई नजरियाती लीडर नसीब नहीं हुआ जिसके सामने कायदे आज़म का वो विजन या इकबाल का वो विजन जिसकी बुनियाद पे ये मुल्क बना था वो बिल्कुल वाज़े हो, और वो उसके लिए हर कुर्बानी और हर जज्बा बरूएकार लाने की कोशिश करे। तो ये एक मसला है हमारा, लेकिन हम इंशाल्लाह इन तमाम दिगरगू हालात से गुजर जाएंगे। अभी तूफान आया हुआ है, यहाँ पे फ्लड्स आए हुए हैं, जल्जले आ रहे हैं, बहुत मुश्किलात हैं, इकोनॉमिक डिफिकल्टीज हमारी जो है, जो खुद हमारी पैदा करदा बल्कि मगरबी निज़ाम जो है, इस्तेमारी निज़ाम, उसकी अता करदा ये सारी की सारी जो हैं ये वक्ती हैं, क्योंकि दुनिया बदलेगी। वो बाकी निज़ाम जो है वो चौपट हो रहे हैं, और जब वो ख़त्म होंगे पाकिस्तान को एक मौका मिलेगा, और फिर आप जैसे नौजवान जो है वो उठेंगे और इंशाल्लाह पाकिस्तान की तकदीर को बदल के रख देंगे। बल्कि पाकिस्तान की ही क्या, पाकिस्तान की तकदीर के साथ पूरी आलमी बरादरी और इंसानियत की तकदीर जो है वो मुंसलिक है। क्योंकि अगर पाकिस्तान कामयाब हो जाता है एक नया निज़ाम देने में, जो इसका शुरू का वादा था, कायदे आज़म का जो वादा था कि वी वांट टू लिव आवर लाइफ कलेक्टिव एंड इंडिविजुअल अकॉर्डिंग टू द गोल्डन प्रिंसिपल्स ऑफ इस्लाम, वो चीज है जिसमें मईशत भी है, जिसमें माशरत भी है, अदालत भी है, निज़ाम तालीम भी है, निज़ाम सेहत भी है। इसके ऊपर मैंने बहुत गौर व फिक्र किया होगा, और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ा किरदार अदा करना है, और उसकी वजह से हम फोकस में भी हैं, और उसी की वजह से हमें मुश्किलात दरपेश हैं। जी जनरल साहब, जो अगले 5 साल का जो टाइम फ्रेम है उसके अंदर आप पाकिस्तान को किस तरह देखते हैं कि अगर हमारा जो नौजवान तबका है वो पाकिस्तान को आगे लेकर चलता है, तो इस टाइम फ्रेम के अंदर जरा आप एक्सप्लेन करें कि आप पाकिस्तान को किस तरह देखते हैं? हाँ, नौजवान लेकिन चलेंगे कैसे और किस विजन को लेकर चलेंगे, अभी तक वो वाजे नहीं हुआ, और उनको रहनुमाई की जरूरत है। और ये मत सिर्फ समझिए कि नौजवान नस्ल जो है वो बजाते खुद जो है बगैर किसी रहनुमाई के अपने तौर पे कुछ कर सकती है। हम जानते हैं कि ईरान का इनकलाब आया, और खमीनी उस वक्त जब इनकलाब लाए तो उनकी उम्र 76 साल की थी, नौजवानों का ही इनकलाब था, लेकिन रहनुमाई जो थी वो खमीनी साहब फरमा रहे थे उसकी। और इसी तरीके से वो उनके सामने एक प्रोग्राम था, एक एजेंडा था, बड़ा सादा था। हमारे पास तो प्रोग्राम नया बनाने की तो जरूरत नहीं है, उनको इस तरफ लाने की जरूरत है कि जो तुम्हारा ओरिजिनल प्रोग्राम है उसको लेके चलो। ना वो किसी मौलवी का इस्लाम हो, ना किसी
مسٹر کا اسلام ہو، بلکہ وہ اسلام جو ہے براہ راست جو قرآن سے اور سنت سے برآمد ہوتا ہے وہ اسلام ہو، اس کے اصول بالکل وضع شدہ ہیں، ہمیں نئی بات کوئی نہیں کرنی، البتہ اس پرانی بات کو ہم نے پورے جذبے اور پوری طاقت کے ساتھ سامنے لانا ہے۔ جی اچھا سر، آپ جو نوجوانوں کا جو کردار ہے، جو بنیادی کردار ہے، اس کو آپ پاکستان کی تقدیر میں کس طرح دیکھتے ہیں؟ جی نوجوان اس وقت ہماری مکمل آبادی جو ہے اس کا 70% ہیں جو 30 سال سے نیچے ہیں، ان کو ہم نوجوان کہتے ہیں۔ جی اس سے زیادہ عمر کے لوگوں کو بھی نوجوان کہا جاتا ہے، میں تو اپنے آپ کو بالکل نوجوان سمجھتا ہوں، جی لیکن یہ ہے کہ 30 سال سے نیچے کی 70% آبادی ہے اور 21 سال سے نیچے کے ہیں وہ ہمارے 40% آبادی ہے۔ جی تو اس لیے یہ ایک اتنی بڑی قوت ہے ہمارے پاس، اور ہم دیکھتے ہیں کہ جو عصر حاضر میں تبدیلیاں آئی ہیں، نیچے فلپین سے لے کے جہاں اسٹراڈا کو نوجوانوں نے نکالا، سہارتو کو نوجوانوں نے نکالا، وہاں سے انڈونیزیا سے بہت بڑی تحریک، بڑا طاقتور آدمی تھا، مغرب کی پوری حمایت حاصل تھی، اس کو نکال باہر کیا۔ اس کے بعد جو نوجوان کشمیری آج کمال کر رہے ہیں، ان کی خواتین، ان کے نوجوان بچے جو ہیں، جس قسم کی تحریک کو انہوں نے ابھارا ہے اور جو چل رہی ہے کہ ہندوستان کی سانسیں اکھڑ گئی ہیں۔ یقین کیجئے کہ وہ جو اس وقت جہادیوں نے کیا تھا اور جس کی میں خود بھی تائید کرتا ہوں، بھی کرتا ہوں اس کی تائید، کیونکہ اس میں شبہ نہیں ہے کہ وہ بھی ایک نوبل کام ہے، کیوں اور ان کا حق ہے، جو محکوم اور مظلوم قوموں کا حق ہے کہ وہ اپنی آزادی کے لیے اگر ضروری ہو تو اسلحہ بند ہو کے جدوجہد کریں، اور اسی کو ہم جہاد کہتے ہیں، اپنی آزادی کے لیے، اپنے دفاع کے لیے، کسی کو فتح کرنے کے لیے، کوئی کشور کشائی کے لیے نہیں۔ تو اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ملاسووچ کو نکالا طالبان نے، یعنی نوجوانوں نے، جن کو طالبان کہہ سکتے ہیں۔ افغانستان کے جو تھے جنہوں نے وہاں پہ صاف کر دیا، تمام وہ مجاہدین لیڈر جو سیاسی لیڈر بن چکے تھے، جہاد کا راستہ چھوڑ کے انہوں نے وہاں پہ دوسرا راستہ اڈاپٹ کر لیا تھا، انہوں نے ان کو اکھاڑ پھینکا، اور پھر اتنا زیادہ ان کا کامیابیاں ان کو مل رہی تھی کہ اس کے نتیجے میں جب نظام شریعت نافذ کیا، ایک نیا نظام دینے کی کوشش کی، تو امریکہ نے ایک بہانہ بنا کے ان کو اکھاڑ پھینکا۔ اور اس سے آگے ایران کا انقلاب کا میں ذکر کر چکا ہوں کہ وہ بھی نوجوان لائے تھے، اور ملاسووچ کا میں نے کہا ہے کہ یوگوسلاویہ میں ملاسووچ کو نکالنے والے بھی نوجوان تھے۔ تو نوجوانوں کی تحریک جو ہے وہ ایک بڑا کردار ادا کر سکتی ہے، لیکن نوجوانوں کے پاس کون قائدین ہیں؟ جو اس وقت سیاست کے اکھاڑے میں نظر آتے ہیں، بڑے بڑے شہ سوار، وہ ان میں سے کوئی بھی، میں ہر ایک کو پوری اچھی طریقے سے جانتا، پہچانتا، اور ان کی رگوں پہ ایسے پوری طریقے سے واقف ہوں، ان میں سے کوئی ایسا نہیں ہے جو یہ کام کر سکے گا۔ اس کے لیے میں نے جو خود اپنے تئیں سوچا ہے کہ ہم ایک کاؤنسل آف ایلڈرز تشکیل دیں، اس میں کیونکہ ایک سنگل لیڈر کوئی موجود نہیں ہے، تو اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ اگر ایک رہنما نہیں ہے تو رہنمائی کا فریضہ ہی جو ہے وہ تج دیا جائے، بلکہ ہمیں رہنمائی کے لیے اب ایک گلدستہ لیڈرشپ جمع کر کے لوگوں کو، مختلف جو ہیں، جو نسبتاً نیک نام لوگ ہیں، ان کو جمع کیا جائے، وہ اجتماعی لیڈرشپ پیدا کی جائے، جو کردار جن کے اندر موجود ہو، باوجود اس کے کہ وہ اس وقت سامنے نہ ہوں، سیاسی میدان میں نہ ہوں، اور وہ یہ وعدہ کریں کہ ہم پاور پالیٹکس میں نہیں آئیں گے، بلکہ پاور پالیٹکس کو کے لیے ہم پھر نوجوان قیادت کا انتخاب کریں گے اور اس کو سامنے لائیں گے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ اس کو میں سافٹ ریولوشن کہتا ہوں، اور میرا یہ تھیسس ہے بہت پرانا، کوئی 16 سال پرانا، اور اس کے اوپر بہت لکھا بھی، کاؤنسل آف ایلڈرز پہ بھی لکھا ہے۔ ابھی میں عملی طور پہ اس کے اوپر کچھ کام کرنے چلا ہوں، تاکہ ہم ایک سافٹ ریولوشن لا کے پاکستان میں جو خون خرابہ، جس کا تمام لوگ جو اس وقت جو جمع تفریق کرتے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں بہت بڑا خون خرابہ ہونے کو ہے، اور وہ درست کہتے ہیں، لیکن ہم نے اس خون خرابے سے پہلو بچا کے نکلنا ہے۔ البتہ اس کے جو مقاصد ہیں ہمارے، جو تبدیلی ہم چاہتے ہیں، جو فورسز آف چینج ہیں، جو ان کی خواہشات، جو ان کے جذبات ہیں، جو ان کے اندر ابھار پیدا ہو رہا ہے، اس کو ایک رخ دینا ہے، اس کو ایک منزل کی نشاندہی کرنی ہے۔ تو یہ کام کرنے کا ہے اس وقت موجودہ صورتحال میں۔